कराची में सईद गनी इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। होनी चाहिए, लेकिन ये जिस बला का नाम आपने लिया है, मेरे दौर में मेरी वजारतों में मेरे ऊपर कभी कोई दबाव नहीं आया, तो मेरा तसव्वुर यही है कि ये सारी चीज़ें गलत हैं। जुदा होंगे और इस तरह की जो तंजिया बातें हो रही है, इल्जाम तराशी लगाई जा रही है, तो मुफाहमत का जो फार्मूला है वो पीपल्स पार्टी का नाकाम है। देखिए, जब ये हुकूमत बनी भी थी पीडीएम और पीपल्स पार्टी और एनपी की, उस वक्त भी हम ये कहते थे कि ये एक इत्तेहादी हुकूमत है, ये इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है। जब इलेक्शंस होंगे, इंतखाबात होंगे, तो मुमकिन है कि हम सब एक दूसरे के सामने इलेक्शंस लड़ेंगे, और मैं ये समझता हूँ कि हर जमात का ये हक है, इख्तियार है कि वो अपने कैंडिडेट्स हर हल्के से खड़े करे और इंतखाबात में हिस्सा ले। लेकिन जब इंतखाबात करीब आएंगे तो ज़ाहिर है कहीं के मुमकिन है किसी जमात से हमारा इत्तेहाद भी हो जाए। लेकिन जो दूसरी बात आपने कही कि आजकल हम जो बयानात एक दूसरे पर दे रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बात कर रहे हैं वो बात हक़ाइक़ पर मबनी है। क्यों? अगर हमारे आइन में ये लिखा है कि जब कोई मुंतखब हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी तो उसके बाद एक निगरां हुकूमत आएगी जो गैर जानिबदार होगी और वो इंतखाबात कराएगी, उसका काम सिर्फ इंतखाबात करवाना होता है। अब अगर निगरां हुकूमतें आई हैं और सूबा सिंध में जो निगरां हुकूमत बनी उसमें पीपल्स पार्टी का कोई वजीर तो नहीं है कैबिनेट में, लेकिन विफाक में जो हुकूमत बनी उसमें एक नहीं कई लोग ऐसे हैं वफाकी वजीर के ओहदे पर फायज हुए जिनका ताल्लुक पीएमएलएन के साथ है। पंजाब में ये तासुर आम है कि जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स होती हैं उसमें पीएमएलएन के लोगों की रिकमेंडेशंस शामिल होती हैं। हमारा एतराज़ सिर्फ ये है कि जिस अंदाज में सूबा सिंध में डिप्टी कमिश्नर्स, एसएसपीज़, डीआईजी, आईजी, चीफ सेक्रेटरी और बहुत सारी सतह पर जो छोटे छोटे ऑफिसर्स थे उनको हटाया गया है, यही फार्मूला या तो तमाम सूबों में अप्लाई किया जाए या फिर बाकी सूबों में जो फार्मूला अप्लाई किया गया है वो फार्मूला सूबा सिंध में भी अप्लाई किया जाए। अगर सूबा सिंध के 22 ग्रेड के ऑफिसर्स को, कोई भी अच्छे बुरे मैं उनके नाम नहीं लूँगा, अगर उन 22 ग्रेड के ऑफिसर्स को हटाया जाएगा कहीं से और रिपोर्ट करने का फैसला होगा तो ये तासुर सूबा सिंध के लोगों में पैदा होता है कि आप क्यों सिर्फ सूबा सिंध के लोगों को निशाना बना रहे हैं। या तो पंजाब के जो ऑफिसर्स हैं अच्छे हैं बुरे हैं, मैं इस बहस में नहीं जाता, उनको आपने हटाया हो, रिपोर्ट करवाया हो तो ठीक है, केपीके में आपने किया हो तो ठीक है, बलूचिस्तान में आपने किया हो तो ठीक है, लेकिन अगर ये कहीं नहीं हुआ और सूबा सिंध में हुआ है तो जाहिर है कि एतराज़ हमारा जायज़ है। हम अगर ये कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए पीपल्स पार्टी को, तो हम कतई नहीं कह रहे हैं कि हमारी मर्जी के वजीर लगाओ, हमारी मर्जी के एसपी लगाओ, हमारी मर्जी के डीआईजी लगाओ, हमारी मर्जी के कमिश्नर लगाओ, हमारी मर्जी के डिप्टी कमिश्नर लगाओ, हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे हैं। लेकिन हम ये कहते हैं कि जहां पीपल्स पार्टी को एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होने चाहिए, तो कहीं पर ये तासुर नहीं पैदा होना चाहिए कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ इत्तेहाद जो है वो बनवाए जा रहे हैं। उस इत्तेहाद के गुब्बारे में हवा कहीं से भरी जा रही है, उस इत्तेहाद में जाने के लिए कहीं से लोगों को कहा जा रहा है, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा में कई वुज़रा को फारिग करवाया इसलिए कि उनका ताल्लुक किसी सियासी जमात से जुड़ता था। अगर इलेक्शन कमीशन ने वफाकी हुकूमत में ये ख़त लिखा कि जी आपके जो वजीर बने हैं उनका ताल्लुक किसी जमात से, इससे आप एतराज़ कीजिए, तो मैं ये समझता हूँ कि ये फार्मूला सूबा सिंध में भी अप्लाई होना चाहिए। यहाँ पर जो गवर्नर साहब हैं, अच्छे बुरे में उस बहस में नहीं जाता, लेकिन सारी दुनिया जानती है कि वो एमक्यूएम के एक ओहदेदार हैं, एमक्यूएम के नुमाइंदा हैं। अगर एमक्यूएम इंतखाबात में हिस्सा ले रही है और लेवल प्लेइंग फील्ड आप चाहते हैं तो कोई किसी सियासी जमात का जो नुमाइंदा है उसको किसी ऐसे ओहदे पर फाइज नहीं होना चाहिए जो इंतखाबात पर असरअंदाज हो सके। बहुत शुक्रिया। जी, एक तो इलेक्शन बताएं कि इलेक्शन क्या आप देखते हैं कि वक्त पर होंगे, दूसरा ये कि एफआईए ने केसेस खोल दिए, क्या ये सियासी दबाव नहीं है? कौन से केसेस? एफआईए पुराने केस खोलने जा रही है मुख्तलिफ सियासी लोगों पर, तो क्या नहीं समझ? देखें, जो पहली बात आपने कही, इंतखाबात होने के अलावा कोई और ऑप्शन इस मुल्क की बेहतरी के लिए नहीं है।
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں جو سیاسی عدم استحکام ہے، جو معاشی بحران ہے، اس سے نکلنے کا واحد راستہ انتخابات ہیں، اور وہ بھی فری فیئر ٹرانسپیرنٹ انتخابات، تاکہ ایک عوام کی منتخب حکومت آئے اور وہ معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. انتخابات جلد از جلد ہونے چاہیے. آئین کہتا ہے 90 دن میں ہونے چاہیے. ڈیلیمیٹیشن کا مسئلہ آ گیا، لیکن ڈیلیمیٹیشن بھی جو 4 مہینے کی جس کا ذکر ہے، وہ ایک مکمل ڈیلیمیٹیشن ہوتی ہے جس میں پورے ملک میں نشستوں کی تعداد چینج ہوتی ہے، صوبوں میں چینج ہوتی ہے. لیکن یہ جو حلقہ بندی ہے، یہ اس طرح کی حلقہ بندی نہیں ہے. اس میں قومی اسمبلی کی جو 266 سیٹیں ہیں ملک میں، وہ اتنی ہیں. صوبہ سندھ میں 61 ہیں، وہ اتنی ہیں. پنجاب کا نمبر چینج نہیں ہو رہا، بلوچستان کا نمبر چینج نہیں ہو رہا، اسلام آباد کا چینج نہیں ہو رہا، کے پی کا چینج نہیں ہو رہا. جب قومی اسمبلی کی نشستیں کہیں تبدیل نہیں ہو رہی ہیں تو وہ عمل جو 4 مہینے میں ہو سکتا ہے، اس کو آسانی کے ساتھ مہینے، 1.5 مہینے، 2 مہینے میں کیا جا سکتا ہے. اور الیکشنز کے لیے 90 دن میکسیمم ہے. الیکشن 2 مہینے کے اندر بھی ہو سکتا ہے. تو یہ سارا عمل جو ہے، یہ میری رائے میں اگر الیکشن کمیشن چاہتا تو 4 مہینے کے اندر اندر حلقہ بندی بھی ہو سکتی تھی اور الیکشنز بھی ہو سکتے تھے. تو یہ کرا دینا چاہیے، یہ ہمارا مطالبہ ہے. جو دوسری بات آپ نے کہی، مقدمات اگر تو دیکھیں جائز ہیں، حقائق پر ہیں، شواہد پر ہیں، تو اگر وہ سعید غنی کے خلاف ہے تب بھی ہونے چاہیے، کسی اور کے خلاف ہے تب بھی ہونے چاہیے. لیکن اگر مقدمات کو سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے، کسی سیاسی جماعت کو پولیٹیکلی وکٹمائز کرنے کے لیے استعمال کیے جائیں گے، تو یہ ہم نے ماضی میں بھی اس کی ہمیشہ مذمت بھی کی ہے، مذمت بھی کی ہے، اور اگر اب ہوئے تو اب بھی کریں گے. دیکھیں، ایک تو میں جتنا سمجھ پاتا ہوں وہ بتاؤں گا، ہو سکتا ہے میری رائے غلط ہو، لیکن جتنا میں انڈرسٹینڈ کرتا ہوں، نیب کا جو قانون میں جو ترمیم ہوئی تھی، اس ترمیم سے مقدمے ختم نہیں ہوئے تھے. مقدمے ٹرانسفر ہوئے تھے متعلقہ عدالتوں میں. کچھ مقدمے ایسے ہیں جو بینکنگ کورٹس میں جانے چاہیے، وہ وہاں چلے گئے تھے. کچھ مقدمے اور اینٹی کرپشن میں جانے چاہیے تھے، وہاں چلے گئے تھے. کچھ مقدمے کسی اور کورٹ میں جانے تھے، وہ وہاں چلے گئے تھے. اگر سپریم کورٹ کے بندیال صاحب نے جاتے جاتے ہی ایک اور بھنڈ مارا اور اپنی بددیانتی کا مظاہرہ کیا، تو اس سے وہ مقدمے جو نیب کی عدالتوں سے کسی اور عدالت میں چلے گئے تھے، وہ واپس آ جائیں گے. بس اتنا ہوگا اور کچھ بھی نہیں ہونا. اور جہاں تک پیپلز پارٹی، PMLN یا کسی اور کے خلاف ان مقدموں کی بات ہے، تو وہ تو سب بھگت چکے ہیں. وہ 90 دن کے ریمانڈ بھی بھگت چکے، وہ سزائیں بھی بھگت چکے، ان کی ضمانتیں بھی ہو چکی. ان میں سے کوئی مقدمہ ایسا نہیں ہے جو نیا ہو اور ہماری قیادت کے خلاف کوئی نئی کارروائی شروع ہو. ہاں، اس بندیال کے فیصلے کا جو اثر ہوگا وہ PTI کے لوگوں کے اوپر زیادہ ہوگا، جنہوں نے 90 دن کا ریمانڈ جن کا نہیں ملا ہے. اب وہ جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل سے اگر نیب کے شکنجے میں آئیں گے تو 90 دن کے ریمانڈ پہ جائیں گے، اور اس کے بعد جو کارروائی ہوگی وہ بھگتیں گے. تو جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے، اس کا اثر اگر کسی سیاسی جماعت پر ہوگا تو وہ PTI پہ ہوگا اور کسی پہ نہیں ہوگا. بہت شکریہ. کراچی میں سعید غنی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ملک میں مہنگائی اور بے روزگاری بڑھ رہی ہے. بلاول بھٹو نوجوانوں کے مسائل حل کریں گے. نگراں حکومت کا کام انتخابات کروانا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.